बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज 25 रजब मंगल के दिन ये वजीफा सिर्फ 3 नाम पढ़ लो, खुदा की कसम लाखों नहीं करोड़ों मिलेंगे। गाड़ी, बंगला, कोठियाँ, जिस चीज़ की हाजत के लिए दुआ मांगोगे अल्लाह पाक अता फरमा देंगे। जिनके लिए इंसान ख्वाब देखता है, सोचता है कि काश कभी मेरे पास भी गाड़ी हो, मेरे पास भी बंगला हो, मेरी हाजात भी पूरी हो जाए, मैं भी अपने बच्चों के अखराजात और ख्वाहिशात को पूरा कर सकूं, मैं भी अच्छे और महंगे कपड़े पहन सकूं। मेरे भाइयों और मेरी बहनों, आज मौका है। आज 25 रजब मंगल के दिन ये वजीफा सिर्फ 3 बार पढ़ने की देर है। आपके तमाम ख्वाब, तमाम हाजात, तमाम ख्वाहिशात सिर्फ 1 मिनट के वजीफे से पूरी हो जाएंगी। आपके वो ख्वाब, आपकी वो दुआएं, आपकी वो हाजात जो कई सालों से पूरी होने का नाम नहीं ले रही, आज 25 रजब मंगल के दिन ये वजीफा पढ़ते दौरान ही आपको महसूस हो जाएगा कि रब करीम ने आपकी सुन ली है, आपकी हाजात पूरी हो गई हैं। ये कब होता है? जब रब की ज़ात राजी हो जाती है। आज 25 रजब मंगल के दिन अपनी तमाम बहनों, बेटियों, माओं, बुजुर्गों के लिए ऐसा मुजर्रब वजीफा लेकर आया हूँ। हर कोई मसरूफ़ है। इस मसरूफियात के दौर में आज वो आजमूदा और छोटा वजीफा लेकर आया हूँ, जिसे सिर्फ 3 बार पढ़ के आपके बड़े से बड़े मसाइल का खात्मा भी हो जाएगा, बड़ी से बड़ी हाजत भी पूरी हो जाएगी। और रब करीम से जिस हाजत के लिए नियत करके बैठोगे, मसल्ला छोड़ने से पहले वो हाजत पूरी हो जाएगी। आज हम बहुत से ऐसे लोगों को देखते हैं जिनके पास 10-10 गाड़ियां हैं, बड़े बड़े बंगले हैं, बड़े बड़े कारोबार हैं, और वो पैसे को पैसा समझते ही नहीं। अखराजात इतने के हम सोच के हैरान रह जाते हैं कि इतना पैसा कहाँ से आ रहा है। ये रब की देन है। जब रब की ज़ात इनको अता कर सकती है, इनको गाड़ियों, बंगलों, कारों का मालिक बना सकती है, तो फिर आपकी हाजात क्यों पूरी नहीं हो सकती? आप भी रब के बंदे हैं नाज़रीन कराम। आज रब से खजाने लूटने का, आज रब से मन पसंद फैसले करवाने का, मन पसंद हाजात पूरी करवाने का, अपनी हर बात रब करीम से मनवाने का एक ऐसा वजीफा आप के हवाले करूंगा। 25 रजब मंगल के दिन ये वजीफा सिर्फ 3 बार पढ़ लो। आप रब करीम से मांग मांग कर थक जाओगे। रब के खजानों में फिर भी कमी नहीं आएगी। मेरे भाइयों, ये वजीफा सिर्फ 3 बार पढ़ना है। नाज़रीन कराम, मैं बहुत से ऐसे लोगों को जानता हूँ जिनके कारोबार चलते बंद हो रहे हैं। आज लोग आते हैं और कहते हैं कि हमारा काम होते होते रह जाता है। हम रात को यकीन करके सोते हैं कि सुबह ये काम हो जाएगा, सुबह उस मकसद में कामयाबी मिल जाएगी। सुबह उठते हैं, कोई ना कोई ऐसा मामला बन जाता है कि काम हाथों से निकल जाता है। अगर आपके साथ भी ऐसा होता है, आपका हर काम हाथों से निकल जाता है, आपको कामयाबी पर यकीन होता है, फिर भी कोई ना कोई मसले मसाइल से, किसी न किसी रुकावट से आपका काम रह जाता है। इस तरह वो बेटियां जिनके रिश्ते नहीं हो रहे, या रिश्ते आते हैं टूट जाते हैं, बात बनते बनते रह जाती है, कोई रिश्तेदार, कोई दोस्त अहबाब रुकावट बन जाता है। इंशाअल्लाह आज 25 रजब मंगल के दिन ये वजीफा पढ़िए। मेरा रब हर तरह की रुकावटों, बंदिशों को जड़ से उखाड़ फेंकेगा, और आप रब करीम से जो भी मांगेंगे मेरा रब जरूर अता फरमाएगा। और बेशक मेरा रब हर शय पे कादिर है। वो रब जब देने पे आता है तो छप्पड़ फाड़ के अता फरमा देता है। हमें मांगने का तरीका नहीं आता। अल्लाह की ज़ात तो हर वक्त अपनी रहमत की बारिश बरसाने को तैयार है। दोस्तों, रजब का महीना बड़ी तेजी से गुजर रहा है। अभी भी बहुत से लोगों ने रजब के महीने की कदर ही नहीं की। आज आखिरी मौका है। आज भी ना मांगा तो कब मांगोगे? आज 25 रजब मंगल का दिन है। ये दिन साल में 1 बार आता है, और जो बंदा इस दिन को पा लेता है, इस दिन की कदर कर लेता है, वो कभी किसी का मोहताज नहीं रहता। नाज़रीन कराम, पछतावे से बेहतर है कि 1 मिनट का वजीफा पढ़ लिया जाए। अगर आप अपनी ज़िंदगी का 1 मिनट निकाल कर इस वजीफे को नहीं दे सकते, 1 मिनट रब्बे काबा का ये जिक्र नहीं कर सकते, रब का ये वजीफा नहीं पढ़ सकते, तो फिर आप कभी कामयाब हो ही नहीं सकते। 25 रजब का दिन बहुत ख़ास दिन है। अगर कोई भिखारी फ़कीर जो समझता है वो कभी भी कामयाब हो नहीं सकता। एक ऐसा बंदा जो मायूस हो चुका है, जो थक हार चुका है, जो वजीफ़ों से, जो बड़े बड़े अमाल करके थक चुका है, फिर भी कोई फ़ायदा ना हुआ, आज 25 रजब मंगल के दिन ये वजीफ़ा पढ़े। इंशाअल्लाह गैब से हर हाजत पूरी हो जाएगी, हर मकसद में कामयाबी यकीनी हो जाएगी। वजीफ़ा इतना ख़ास है, आज करोड़ों भी मांगोगे तो अल्लाह पाक की ज़ात अता करेगी।
25 रजब मंगल के दिन का ये वजीफा पढ़ लो। ये मौका बार बार नहीं आता, ये मौका साल में एक बार आता है। आज कदर कर लो, फिर ना कहना कि रजब का महीना असमत वाला महीना, बरकत वाला महीना, रब का महीना हाथों से निकल गया। मेरे दोस्तों, अभी भी वक्त है। आपने यकीन कामल से रब करीम से मांगना है, और मैं तो रब से मांगने का कह रहा हूँ। मैं ये नहीं कह रहा कि ये वजीफा पढ़ो ऐसे होगा, मैं तो कह रहा हूँ ये कलाम भी रब का, जिक्र भी रब का, महीना भी रब का। आपने हाथ उठाकर अपनी हाजत की नीयत करके सिर्फ इस वजीफे को, रब के इस कलाम को 3 बार पढ़ना है। आप खुली आंखों से मौजज़ात देखें। आप चाहे पाकिस्तान से हैं, आप इंडिया से हैं, चाहे नेपाल, बांग्लादेश, जापान, दुनिया के किसी भी कोने से आपका ताल्लुक है, किसी भी इलाके में रहते हैं, जब आपके मुल्क में 25 रजब मंगल का दिन आ जाए तो आपने ये वजीफा सिर्फ 3 बार पढ़ लेना है। आप चाहे तो किसी भी नमाज के बाद ये वजीफा पढ़ सकते हैं। जोहर, असर, मगरिब, इशा किसी भी नमाज के बाद पढ़ सकते हैं। पूरा दिन और पूरी रात आपके पास मौजूद है, जिसको जब जहां जैसे वक्त मिल जाए ये वजीफा सिर्फ 3 बार पढ़ लेना। ये वजीफा अगर आज लापरवाही में छोड़ दिया, अगर 1 मिनट का वजीफा नहीं पढ़ सकते, फिर आप कभी भी कामयाब नहीं हो सकते। फिर ना कहना पछतावा बहुत बुरी चीज़ है मेरे भाइयों। ये ना हो कि आज 25 रजब मंगल के दिन का ये वजीफा लापरवाही में छोड़ दें और बाद में सोचना पड़े कि काश 25 रजब के दिन ये वजीफा पढ़ लिया होता तो आज ये बुरे हालात बदल जाते। हमारे पास ऐसे ऐसे लोग आते हैं, जवान बेटियों के रिश्तों के लिए, नौकरी के लिए सिफारिश करवाते हैं, बड़े बड़े अमाल पढ़ते हैं, जी ये हो जाएगा वो हो जाएगा, फिर भी कामयाबी नहीं मिलती। मैं कहता हूं कि किसी जाली अमल, किसी पीर फकीर के पास जाने की ज़रूरत नहीं। हमारी तबाही की बड़ी वजह यह है कि जब हम पर मुश्किल वक्त या मुसीबत आती है तो हम रब की बारगाह से नहीं, सबसे पहले दरबारों, पीरों फकीरों के चक्करों में पड़ जाते हैं। हाँ, जो लोग कामल पीर हैं उनके पास जाइए। ये जो आजकल नई कारोबार शुरू किए हैं, इनके पास जाने से रब नाराज होता है और रब फरमाता है कि वो बंदा खुद मेरा मुहताज है, तो उस बंदे के दर पर क्यों जा रहा है। खुदारा अपना किबला दुरुस्त कीजिएगा। आज मैं वजीफा ही ऐसा बता रहा हूँ कि 25 रजब मंगल के दिन दुनिया जहाँ के तमाम काम छोड़कर सिर्फ ये वजीफा 3 बार पढ़ लो, पूरे साल के रिस्क का इंतजाम हो जाएगा और मेरा रब इतनी कामयाबियों से, इतनी नेमतों से, इतनी शोहरतों से, इतनी दौलत से नवाजेगा कि दोबारा कभी किसी और वजीफे की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। नहीं यकीन आता तो आज 25 रजब मंगल के दिन ये वजीफा दुनिया जहां के तमाम काम छोड़ के पढ़ लीजिए। वक्त की नज़ाकत को मद्देनजर रखते हुए आइए आज के इस अमल की तरफ चलते हैं। इससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं और आपने हमारे इस चैनल इस्लामिक वज़ाइफ वीडियो को सब्सक्राइब नहीं किया तो खुदारा इस चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से अमाल आपको हमारे इस चैनल पर रोज सुनने को मिलते रहेंगे। 25 रजब मंगल के दिन किसी भी वक्त, ना वक्त की कोई पाबंदी है, ना जगह की कोई कैद है, वजीफा छोड़ने का कोई आज बहाना ना करना। मसल्ले पे बैठ के सबसे पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका पे दुरूद पाक पढ़िए। आप सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद पढ़ लें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, आप नमाज वाला दुरूद पाक पढ़ लें तो सबसे बेहतर है। इससे पहले एक बात तवज्जो कीजिए, हो सकता है अब तक आप में से बहुत से लोग वीडियो को स्किप करके देख रहे हो, लेकिन अब जो वजीफा बता रहा हूँ, एक एक नुक्ता, एक एक बात बहुत अहम है, बहुत ख़ास है। आपकी छोटी सी गलती, कोताही, आपकी वीडियो स्किप करने से कोई ख़ास, कोई अहम बात मिस हो गई तो पूरा साल पछताना पड़ेगा। मैं नहीं चाहता कि ये छोटी सी कोताही से वजीफा ज़ाया हो जाए। 1 मिनट का वजीफा है, खुदारा वीडियो पूरी देखिएगा, आपको अमल की भी समझ आ जाएगी और बताए गए तरीके से पढ़ने वाले खुली आंखों से मौजज़ात देखेगा। आइए एक बार दुरूद पाक पढ़ते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। नाज़रीन कराम, दुरूद पाक पढ़ने के बाद फौरी तौर पर अपनी आंखों को बंद कर लेना और पूरी तवज्जो और ध्यान के साथ अपने मकसद की नीयत करनी है। आप रब करीम से अगर चाहते हैं, गाड़ी चाहते हैं, दौलत, शोहरत, जो भी आपकी हाजत हो, जो भी आपका मकसद है, अपनी ख्वाहिश की नीयत लाजमी कीजिएगा, क्योंकि आज 25 रजब मंगल के दिन आप जो कुछ मांगेंगे मराज की रात से पहले वो हाजत पूरी हो जाएगी। और आज रब करीम से थोड़ा ना मांगिएगा, आज रब से वो मांगना जो आपको लगता है नामुमकिन है, क्योंकि आप आज जो भी मांगेंगे वो आपको 100% गारंटी के साथ मिलकर रहेगा। अपने मकसद की नीयत करते ही फौरी तौर पर आपने एक बार आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, एक बार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ के वजीफे का आगाज करना है और फौरी तौर पर अपनी आंखों को बंद कर लेना है।
اب یوں محسوس کیجئے کہ دنیا سے آپ کا تعلق ختم، آپ رب کی بارگاہ میں موجود ہیں۔ آپ روزہ رسول کی جالیوں کے قریب بیٹھ کے سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھیں گے وہ وظیفہ ہر کسی کو زبانی آتا ہے، وہ وظیفہ رب کعبہ کا اسم اعظم ہے، وہ وظیفہ کامیابی کا راز ہے، اور یہ اسم اعظم جس کے ہاتھ لگ جاتا ہے نا، پھر اسے کسی اور وظیفے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ یہ اسم اعظم جس بندے کے ہاتھ لگ جاتا ہے، اس کے بگڑے کام سنور جاتے ہیں، اس کی طرف آنے والی پریشانیاں مصیبتیں خود بخود غائب سے ختم ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ یہ اسم اعظم ہر کسی کے نصیب میں نہیں آتا۔ آج خوش قسمت بندہ ہی جو 25 رجب منگل کے دن یہ اسم اعظم پڑھے گا۔ آپ نے یا اللہ یا سلام کو پڑھنا ہے، یا اللہ یا سلام، یا اللہ یا سلام، یا اللہ یا سلام، یا اللہ یا سلام۔ آپ نے صرف اور صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ 25 رجب منگل کے دن پہلے نمبر پر آپ نے رب کعبہ کے اسم اعظم یا اللہ یا سلام پڑھنا ہے۔ بے حد تحقیق کے بعد صحابہ کرام نے واضح کر دیا کہ یا اللہ یا سلام ہی وہ اسم اعظم ہے جو سب سے طاقتور ہیں، جس کو پڑھتے ہی ہر حاجت غیب سے پوری ہو جاتی ہے۔ اب 11 بار یا اللہ یا سلام پڑھتے دوران جلد بازی نہیں کرنی۔ چھوٹے وظیفے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ توجہ کے ساتھ، آپ دھیان کے ساتھ ڈوب کر رب کریم سے مانگے، محمد مصطفیٰ کے وسیلے سے مانگے گا۔ اب 11 بار کیسے پڑھنا ہے توجہ کیجئے گا۔ یا اللہ یا سلام 1 بار ہو گیا، یا اللہ یا سلام 2 بار ہو گیا، یا اللہ یا سلام 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے یا اللہ یا سلام، یا اللہ یا سلام، یا اللہ یا سلام کو ہاتھ کی انگلیوں پر صرف 11 بار پڑھنا ہے انشاءاللہ۔ یا اللہ یا سلام پڑھنے سے آپ اور آپ کی نسلوں کی تقدیر بدل جائے گی، آپ کے گھر کا بچہ بچہ کروڑ پتی بن جائے گا۔ نہیں یقین آتا تو 25 رجب منگل کے دن ایک بار یہ وظیفہ پڑھ کے دیکھیں۔ یا اللہ یا سلام کو بتائے گئے طریقے سے پڑھنا ہے۔ یا اللہ یا سلام کو پڑھتے ہی دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ آج کا خاص الخاص وظیفہ ہے، جسے آپ نے صرف 3 بار پڑھنا ہے۔ یہ ایک قرآنی سورت کا وظیفہ ہے۔ دوستو، رجب کے مہینے میں ہر نیکی کا بدلہ دگنا دیا جاتا ہے، اور جب قرآن مجید کی باری آتی ہے اس کی ہر زبر زیر پیش شد مد پر نیکیاں دگنی ہو جاتی ہیں۔ آپ نے سورہ اخلاص کو پڑھنا ہے۔ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ یاد رکھیے گا، سورہ اخلاص کو 1 بار پڑھنے سے 10 پاروں کا ثواب ملتا ہے، اور 3 بار پڑھنے سے مکمل قرآن مجید کا ثواب ملتا ہے۔ پھر رجب کے مہینے میں ہر نیکی کا بدلہ دگنا دیا جاتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے صحابہ، آپ صرف 3 بار سورہ اخلاص کو پڑھیے، آپ کو مکمل قرآن مجید کا ثواب ملے گا۔ آپ نے 25 رجب منگل کے دن نبی کریم کے فرمان کو اپنے عمل میں لاتے ہوئے یہ وظیفہ پڑھنا ہے، جس سے 3 بار سورہ اخلاص پڑھنی ہے۔ 3 بار سورہ اخلاص پڑھنے سے 1 مکمل قرآن مجید کا ثواب ملتا ہے، اور 1 مکمل قرآن مجید سے دگنا ثواب ملتا ہے۔ دگنی نیکیاں، دگنی درجات، دگنے مسائل کا خاتمہ ہو جائے گا۔ 1 مکمل قرآن مجید پڑھنے کا ثواب کتنا زیادہ ہے اگر آپ بھی جانتے ہیں تو آج 3 بار سورہ اخلاص کو لازمی پڑھیے گا۔ رجب کا مہینہ ہے، قبولیت کی گھڑیاں ہیں، آخری موقع ہے، آخری دن ہے۔ آپ میں سے جو لوگ رجب کو لاپرواہی میں گزار چکے، وقت گزر گیا، ابھی بھی وقت ہے۔ رب کے مہینے میں رب کی بارگاہ میں دونوں ہاتھ پھیلا کر یہ وظیفہ پڑھنا شروع کیجئے گا۔ پہلے نمبر پر یا اللہ یا سلام کو پڑھا، دوسرے نمبر پر سورہ اخلاص کو 3 بار پڑھنا ہے۔ 25 رجب قبولیت کا دن آپ کے ہاتھوں سے نکل گیا، کیونکہ یہ دن ایک بار نکل گیا تو پورا سال انتظار کرنا پڑے گا۔ پچھتاوے سے بہتر ہے یہ 1 منٹ کا وظیفہ پڑھ لیا جائے، ورنہ پورا سال جب جب غربت، تنگ دستی، پریشانیوں کا سامنا ہوگا تو آپ کہیں گے کاش 25 رجب منگل کے دن یہ وظیفہ پڑھا ہوتا۔ اس کاش سے بہتر ہے، اس پچھتاوے سے بہتر ہے کہ آج یہ وظیفہ پڑھ لو۔ ناظرین کرام، سورہ اخلاص کے بعد تیسرا اور آخری وظیفہ جو آج کا آخری عمل ہے، جس کے بغیر وظیفہ نامکمل ہے، وہ عمل کیا ہے؟ وہ عمل رب کعبہ کی صرف ایک صفت ہے جو غیب سے مدد لے کے آتی ہے۔ یہ صفت ایسی صفت ہے کہ اگر کوئی بھیکاری ہے، کوئی فقیر ہے جس کے آگے پیچھے کوئی نہیں، جو مانگ کر گزارا کرتا ہے، جو بند گلی میں ہے، جس کی مدد کوئی نہیں کرتا، وہ بندہ بھی اس صفت سے رب کو پکار لے تو غیبی مدد سے مالا مال ہو جاتا ہے۔ اور اگر آپ آج پڑھیں گے تو آپ کے بگڑے کام سنور جائیں گے، نسلیں آباد ہو جائیں گی، گھر کا بچہ بچہ کامیاب ہو جائے گا۔ آپ نے یا مسبب الاسباب پڑھنا ہے، اور کتنی بار پڑھنا ہے، کیسے پڑھنا ہے، ایک ایک نقطہ، ایک ایک بات بتاؤں گا۔ آپ نے یا مسبب الاسباب کو صرف 11 بار پڑھنا ہے،
اور یا مسبب الاسباب پڑھتے دوران آپ نے کسی سے بات نہیں کرنی، نہ کوئی آپ سے بات کرے گا۔ آپ نے توجہ دھیان کے ساتھ آنکھوں کو بند کیے ہوئے جھولی پھیلا کر یقین کامل سے پڑھتے چلے جانا ہے۔ آپ دل ہی دل میں مانگتے چلے جائیے گا اور زبان پر وظیفہ پڑھتے رہیں، یا مسبب الاسباب، یا مسبب الاسباب، یا مسبب الاسباب۔ 11 بار پڑھنا ہے۔ کیسے پڑھنا ہے توجہ کیجئے۔ یا مسبب الاسباب ایک بار ہو گیا، یا مسبب الاسباب 2 بار ہو گیا، یا مسبب الاسباب 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے یا مسبب الاسباب، یا مسبب الاسباب، یا مسبب الاسباب کو ہاتھ کی انگلیوں پر صرف اور صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ اس وظیفے کو پڑھتے ہی آپ کی غربت کا ہمیشہ کے لیے خاتمہ ہو جائے گا۔ یا مسبب الاسباب رب کی وہ صفت ہے جو غیب سے اسباب پیدا کرتی ہے۔ بیٹیاں یا ماں باپ رشتوں کے لیے پڑھیں گے، غیب سے رشتوں کے اسباب ہوں گے۔ نوکری اور روزگار کے لیے جو لوگ سفارشیں کروا کے تھک چکے ہیں چھوڑ دیں۔ 25 رجب منگل کے دن یہ وظیفہ پڑھیں۔ نوکری کے اسباب ایسے بنیں گے کہ نوکری خود چل کر آئے گی۔ آپ قرض دار ہیں، لوگ دروازے پر آ کر ذلیل و رسوا کرتے ہیں، کوئی آپ کی مدد کو نہیں آتا، آپ یا مسبب الاسباب پڑھیں۔ ایسے اسباب بنیں گے کہ خود بخود راستے بن جائیں گے اور بڑے سے بڑے قرض سے نجات حاصل ہو جائے گی۔ ہر مقصد میں کامیابی کے لیے، ہر حاجت، ہر مشکل پریشانی میں آسانی کے لیے آپ 25 رجب منگل کے دن یہ وظیفہ پڑھ کے دیکھیے۔ وظیفہ بہت چھوٹا ہے، ایک نقطہ ایک بات بتائی ہے تاکہ آپ سے کسی بھی قسم کی غلطی کوتاہی نہ ہو۔ آپ نے ویڈیو سکپ کر کے دیکھی ہوگی تو عمل کا فائدہ نہیں ہوگا، کیونکہ اگر ایک اہم بات بھی آپ سے مس ہو گئی تو وظیفہ اثر نہیں کرے گا۔ وظیفہ مکمل ہوتے ہی آخر میں درود پاک لازمی پڑھیے گا جتنا آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا۔ اب فوری طور پر دونوں ہاتھ جوڑ کے اپنے گناہوں کی سچی توبہ کیجیے گا۔ جن لوگوں کی دعائیں اور حاجات دعائیں قبول نہیں ہوتی، بڑی وجہ یہ ہے کہ بعض اوقات انسان سے کوئی غلطی کوتاہی ایسی ہو جاتی ہے کہ وہ رب کی پکڑ میں چلا جاتا ہے، اور جب کوئی رب کی پکڑ میں چلا جاتا ہے پھر جو کچھ مرضی کر لے، آپ کی دعائیں، آپ کے وظیفے فائدہ نہیں دیتے۔ آپ نے آج سچی توبہ کرنی ہے کبیرہ صغیرہ گناہوں کی۔ جیسے ہی دل کو سکون مل جائے کہ رب نے سچی توبہ قبول کر لی، اب رب راضی ہے، اب ضد کر کے مانگنے کا وقت ہے، اب خزانے لوٹنے کا وقت ہے، اب اپنی ہر بات منوانے کا وقت ہے، اب انعامات سے جھولیاں بھرنے کا وقت ہے۔ ہو سکے تو سجدے کی حالت میں رب کریم سے مانگیے گا۔ میرا رب 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے، وہ ہر شے پہ قادر ہے، وہ جب دیتا ہے نہ شکلیں دیکھتا ہے نہ مال دیکھتا ہے، اپنے پیارے حبیب کے صدقے چھپڑ پھاڑ کے عطا فرماتا ہے۔ آج بد قسمت ہے وہ شخص جو 25 رجب منگل کے دن کا یہ چھوٹا خاص اور شرطیہ وظیفہ نہیں پڑھے گا۔ خدارا یہ وظیفہ خود بھی پڑھیں، دوسروں کو بتائیں، انشاءاللہ یہ وظیفہ آپ کی زندگی کی ہر خواہش، ہر حاجت کو پورا کر دے گا۔ میرے بھائیوں اور بہنوں، میں اللہ پاک سے دعا مانگتا ہوں، آپ نے آمین ضرور کہتے جانا ہے۔ میرے مولا ہم سب کی پریشانیوں کو دور کر دے، میرے مولا ہماری حاجتوں کو پورا کر دے۔ میرے مولا جو بھی میرے بہن بھائی اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، یہ سال 2024 کا سب کے لیے خوشیوں کا سال بنا دے، سب کی خالی جھولیوں کو خوشیوں سے بھر دے، سب کی مالی پریشانیوں کو دور فرما دے۔ مولا کریم تجھے تیرے پیارے محبوب کا واسطہ، رجب تیرا مہینہ ہے، مولا کریم اس رجب کے مہینے میں جو بھی میرے بہن بھائی اس دعا میں شامل ہیں، ان کو اور ان کی نسلوں کو آباد کر دے، ان کو اور ان کی نسلوں کو دولت اور رزق کی فراوانی سے مالا مال کر دے۔ میرے مولا ہمیں غیب سے رزق اور دولت عطا کر دے، میرے مولا ہمارے رزق میں برکت عطا فرما دے، میرے پیارے اللہ پاک ہمارے تمام گناہوں کو معاف کر دے، میرے مولا ہمیں 5 وقت کا نمازی بنا دے، میرے اللہ میری غریبی کو امیری میں بدل دے، میرے اللہ ہمیں اپنے سوا کسی کا محتاج نہ کرنا، میرے مولا ہمیں قرضوں سے نجات عطا فرما دے، میرے مولا ہمیں نیک اور صالحہ اولاد عطا فرما دے، میرے مولا جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد نرینہ عطا فرما دے، میرے مولا ہماری خطاؤں کو معاف کر دے، میرے مولا جہاں جہاں مسلمانوں پہ ظلم و ستم ہو رہا ہے وہاں پر اپنی غائبی مدد فرما دے۔ میرے بھائیوں میری بہنوں آپ لوگ آمین ضرور کہہ دیجئے گا۔ آخر میں تمام بہن بھائیوں سے گزارش ہے کہ ہم نے درود پاک کی محفل کے سلسلے کا آغاز کیا ہوا ہے، جس میں روز کی بنیاد پر نماز عصر کے بعد درود پاک پڑھا جاتا ہے، جن میں بزرگوں کی کثیر تعداد ہوتی ہے جن کی دعاؤں میں بہت زیادہ اثر ہوتا ہے۔ اور ناظرین کرام آپ جانتے ہیں کہ درود پاک پڑھ کر کی جانے والی دعائیں کبھی رد نہیں جاتی۔ اگر آپ بھی درود پاک کی برکت سے ہونے والی دعاؤں میں اگر آپ بھی اپنا نام شامل کروانا چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا لازمی ہے، اور ویڈیو کو لائک کر کے کمنٹ سیکشن میں اپنا نام اور جس مقصد کے لیے دعا کروانی ہے وہ مقصد ضرور لکھیں، تاکہ جو ایک سلسلہ ہے ہمارا جو قافلہ ہے اس کا حصہ آپ بھی بن جائیں، تاکہ ہمارے جو بتائے وظائف ہیں وہ آپ تک پہنچ سکیں اور آپ بھی زندگی کو آسان بنا سکیں۔
और बहुत से भाइयों और बहनों के जो दुआ में शामिल होने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके हमें कमेंट्स करते हैं और अपने अपने मसाइल बयान करते हैं, तो उन सब के लिए दुआएं कराई जाती हैं जिनसे लाखों नहीं करोड़ों लोगों के मसाइल हल होते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह इंशाल्लाह आज आपकी हर हाजत पूरी होने वाली है, बस सच्ची नीयत के साथ और पूरे कामल यकीन के साथ इस वजीफे को बताए हुए तरीके के मुताबिक पढ़ लें। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें। मजीद इस्लामिक वज़ाइफ सुनने के लिए हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें। और मोहतरम नाज़रीन कराम, अपने रिस्क में बरकत, वुसअत और कुशादगी के लिए अल्लाह के 99 नामों में से एक नाम कमेंट्स में जरूर लिखा करें। कंजूसी मत किया करें, क्योंकि जब अल्लाह पाक से मांगने की बारी आती है तो हम करोड़ों नहीं अरबों मांगते हैं, और अल्लाह पाक का एक नाम लिखने में सोच में पड़ जाते हैं। तो जब अल्लाह पाक नहीं हमारी हर मुश्किल दूर फरमानी है, और बेशक वो दूर फरमाता है, तो अल्लाह पाक से मोहब्बत के इजहार के लिए एक नाम कमेंट सेक्शन में लाजमी लिख दिया करें। जज़ाकल्लाह।